अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मेरा नॉलेज ट्यूब चैनल देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। तारीख़ इस्लाम की एक और नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज जिस नबी का तज़किरा हम इस वीडियो में करेंगे उनका नाम है हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बरगुज़ीदा नबी थे। आपके वालिद माजिद का इस्म गिरामी शरहया था और आप हज़रत हारून की नस्ल से थे। आप अभी कमसिन ही थे कि आपको और आपके साथ कुछ लोगों को बख्ते नसर जो एक जालिम बादशाह था उसने गिरफ्तार कर लिया था और अहदे जवानी तक आप कैद में रहे। फिर वहां से छूटकर जवानी की हालत में ही अपने वतन पहुंचे और वहां अयाम हयात गुजार रहे थे कि नागा उन्हें एक मुहिम पर जाना पड़ा। वो अपने एक खास गधे पर सवार हुए और रवाना हो गए। चलते चलते एक वीरान बस्ती में पहुंचे। वहां एक बाग नजर आया जिसमें उन्होंने क़याम किया। वो अपने हमरा एक मिक़दार मुनासिब में अंगूर, इंजीर और शीरे अंगूर लेकर रवाना हुए थे। जब उजड़ी हुई बस्ती में पहुंचे तो अपने गधे को एक दरख्त से बांध दिया और खुद एक दरख्त से टेक लगाकर खड़े हो गए और इस बस्ती की तबाही पर नजर करने लगे। देखा कि छतें गिरी हुई हैं, दीवारें गिरी पड़ी हैं और वहां बेशुमार लोग मरे पड़े हैं। उनकी हड्डियों का ढेर लगा हुआ है। दिल में कहने लगे कि खुदा इन बोसीदा हड्डियों को कैसे जिंदा करेगा। अब इनका ये तसव्वुर या बनज़र अज़मत बारी था या बनज़र ताज्जुब था। बहरहाल इस ख्याल का जहन में आना ही था कि इन पर मौत तारी हो गई। फिर वो 100 साल के बाद जिंदा हुए और उनके साथ वो सब लोग भी जिंदा हुए जो मरे पड़े थे, जिनकी तादाद रिवायत के मुताबिक 1 लाख थी। कुरान मजीद में है जिसका तर्जुमा है कि ए रसूल, तुमने इस बंदे के हाल पर भी नजर की जो एक गांव पर से होकर गुजरा और वो ऐसा उजड़ा हुआ था कि वो अपनी छतों पर ढह के गिर पड़ा था। ये देखकर वो बंदा कहने लगा, अल्लाह अब गांव को ऐसी वीरानी के बाद क्यों कर आबाद करेगा। इस पर खुदा ने इसको मार डाला और 100 बरस तक मुर्दा रखा। फिर इसको जिला उठाया। तब पूछा, तुम कितनी देर पड़े रहे? अर्ज की, 1 दिन पड़ा रहा या 1 दिन से भी कम। फरमाया, नहीं, तुम इसी हालत में 100 बरस पड़े रहे। अब जरा अपने खाने पीने की चीजों को देखो कि उज़्बी तक नहीं, और जरा अपने गधे सवारी को तो देखो कि इसकी हड्डियां ढेर पड़ी हैं, और सब इस वास्ते किया है ताकि लोगों के लिए तुम्हें कुदरत का नमूना बनाएं। और अच्छा, अब गधे की हड्डियों की तरफ नजर करो कि हम कैसे इनको जोड़ जाड़ कर ढांचा बनाते हैं, फिर इन पर गोश्त चढ़ाते हैं। फिर जब इन पर जाहिर हुआ तो बेसाख्ता बोल उठे कि अब मैं ये यकीन कामिल जानता हूँ खुदा हर चीज पर कादिर है। वीवर्स, मुफस्सिरीन में इख्तिलाफ है कि ये बस्ती कौन सी बस्ती थी और वो शख्स कौन थे। बास का कौल यह है कि वो शख्स हजरत उज़ैर ही थे और बस्ती बैतुल मुक़द्दस थी। जब बख्ते नसर बादशाह हुआ और उसने बनी इसराइलियों का कला कमा करके बैतुल मुक़द्दस को जला के खाकस्तर कर दिया और उनकी लाशों को दरिंदों ने खाया, तो हजरत उज़ैर का उधर से गुजर हुआ था और वो ताज्जुब से कहने लगे कि क्या ऐसी उजड़ी बस्ती भी आबाद हो सकती है। इस पर खुदा ने उनकी रूह कब्ज कर ली और 100 बरस तक मुर्दा रखा और इनकी ग़िज़ा और दूध जो साथ था मुतलकन ख़राब ना हुआ और उनके बदन को नज़र खलाइक से बचा कर रखा। गर्ज जब हजरत उज़ैर दोबारा जिंदा हुए और उनका गधा भी जिंदा हुआ तो बैतुल मुक़द्दस आबाद हो चुका था। जब अपने घर वापस आए तो अपने पोतों को बूढ़ा पाया, खुद गोया जवान थे। लोगों को किसी तरह यकीन न होता था, यहाँ तक कि जब अपनी लौंडी को जिसे 20 बरस की छोड़कर गए थे वो अब 120 बरस की अंधी बुढ़िया हो चुकी थी, उसके लिए दुआ की और उसको बीना किया, और अपने बेटे को जिस हालत हमल में छोड़कर गए थे अपने शाने का तिल जो बहुत चमकदार था दिखलाया। तब लोगों को यकीन हुआ कि यही हजरत उज़ैर हैं। खुदा की भी क्या शान है कि खुद हजरत का सन तो 50 बरस का था और बेटे का सन 100 बरस का। इसी वजह से खुदा ने फरमाया कि मैं तुमको अपनी कुदरत का नमूना बताता हूँ। वीवर्स, अल्लामा मजलिसी तहरीर फरमाते हैं कि जब बख्ते नसर बादशाह होकर बनी इसराइल पर मुसल्लत हुआ और हजरत उज़ैर उसके शहर से बचकर निकले, फिर बैतुल मुक़द्दस के करीब लाशों का अंबार और मकानात की तबाही पर इज़हार अफसोस करते हुए उसकी दोबारा आबादी पर हैरत का इजहार किया, तो फिर इन्हें मौत आई और 100 साल के बाद जिंदा हुए। तो खुदा ने जिस्म में से जिस अज़ू को सबसे पहले जिंदा किया वो उनकी आंखें थीं। आंखों की सफ़ेदी में पुतली अंडे की सफ़ेदी के मानंद मुतहरिक थी और देख रही थी।
حضرت عزیر نے دیکھا کہ بوسیدہ ہڈیاں ایک دوسرے کے قریب ہو کر آپس میں ملتی جا رہی ہیں، گوشت ان پر پیدا ہو رہا ہے، جوڑ بند اور رگیں آپس میں مل رہی ہیں، یہاں تک کہ حضرت کا تمام جسم اور ان کے خچر کے تمام اعضاء درست ہو گئے اور دونوں اٹھ کھڑے ہوئے۔ تو حضرت نے کہا کہ میں جانتا ہوں کہ خدا ہر شے پر قادر ہے۔ مورخین کا بیان ہے کہ حضرت عزیر 100 سال کے بعد نئی زندگی پانے کے بعد جب اپنی قوم میں پہنچے تو کسی نے آپ کو نہ پہچانا اور نہ آپ کے اس بچپنے کو یاد رکھا کہ میں ہی عزیر ہوں۔ بالآخر انہوں نے اپنی کنیز سے باتیں کی جو ان کی روانگی کے وقت 20 سال کی تھیں اور اب 120 سال کی ہو گئی تھیں۔ اس نے کہا کہ عزیر کو گم ہوئے تو 100 سال ہو گئے، آپ عزیر کہاں سے آئے؟ جب انہوں نے اپنے عزیر ہونے پر زیادہ زور دیا تو اس نے کہا عزیر تو بڑے مجیب الدعوات تھے، ان کی دعا کبھی رد نہیں ہوتی تھی۔ اگر آپ عزیر ہیں تو دعا کیجئے کہ میں بینا ہو جاؤں اور میرے پاؤں جو شل ہو چکے ہیں وہ پھر سے کام کرنے لگیں۔ حضرت عزیر نے دعا کی اور چہرے پر ہاتھ پھیرا تو ان کی بینائی واپس آ گئی۔ پھر اس نے انہیں پہچان لیا، لیکن بہت ہی متعجب ہوئی کیونکہ یہ جوان تھے، حالانکہ عمر کے لحاظ سے انہیں بوڑھا ہو جانا چاہیے تھا۔ حضرت عزیر نے اپنے 100 سال مردہ رہنے کے واقعات بتائے۔ بالآخر وہ دوڑی ہوئی عزیر کے فرزند اور پوتے کے پاس گئیں جو کہ دونوں بوڑھے تھے اور ان سے سارا قصہ بیان کیا۔ وہ جب گھر آئے تو انہوں نے ان کو دیکھا اور بات چیت کی۔ حضرت عزیر کے فرزند نے کہا کہ ہمارے والد کے کندھے پر تو ایک ہلالی تل تھا جو روشنی دیتا تھا۔ یہ سن کر انہوں نے کرتا اتار دیا۔ بیٹوں نے جب تل دیکھا تو یقین کر لیا کہ یہ ہمارے والد ہیں اور ان کی تمام باتوں پر بھی یقین کر لیا۔ بالآخر تمام قوم میں چرچا ہو گیا اور سب نے آپ کے وجود کو تسلیم کر لیا، لیکن بعض لوگ بدستور شک میں رہے، یہاں تک کہ ایک گروہ نے کہا کہ توریت ہم سے گم ہو چکی ہے اور عزیر حافظ توریت تھے، اگر آپ عزیر ہیں تو توریت سنائیے۔ حضرت عزیر نے توریت سنا دی مگر کوئی صحت کی تصدیق کرنے والا نہ تھا۔ پھر فیصلہ ہوا کہ توریت کا وہ نسخہ جو پہاڑ پر بخت نصر کے خوف سے چھپا دیا گیا تھا وہ نکالا جائے۔ چنانچہ وہ لایا گیا اور حضرت عزیر کے پڑھے ہوئے توریت کی تصدیق ہو گئی۔ تب لوگوں نے تسلیم کیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کے واقعات کے پیش نظر یہ بھی کہنا شروع کر دیا کہ یہ ابن اللہ ہے، یعنی اللہ کے بیٹے ہیں۔ یہ سن کر حضرت عزیر نے بڑی سختی سے اس کی رد کی اور کہا کہ میں اللہ تعالیٰ کا صرف ایک بندہ ناچیز ہوں اور وہ میرا خالق اور معبود ہے۔ ایک روایت میں ہے کہ عقیدہ قضاء و قدر کی سب سے پہلے وضاحت حضرت عزیر ہی نے کی تھی۔ مورخین کا کہنا ہے کہ حضرت عزیر جس زمانے میں مشغول تبلیغ تھے، ان کی خدمت میں ایک شخص جس کا نام زردشت تھا حاضر ہوا اور اس نے ان سے علم حاصل کیا، اور جب باکمال ہو گیا تو ان کے پاس سے چلا گیا اور اس نے دعوی نبوت کر دیا۔ حضرت عزیر نے ہر چند اسے سمجھانے کی سعی کی مگر وہ نہ مانا اور اس نے آتش پرستی کو رواج دے دیا اور ماں بہنوں کے ساتھ نکاح کو بھی جائز قرار دے دیا۔ بنی اسرائیل نے جب اس کی طغیانی دیکھی تو اسے بیت المقدس کے علاقے سے نکال دیا۔ وہ عراق چلا گیا، پھر وہاں سے بلخ جا پہنچا اور شریعت اسلامیہ عزیریہ کے خلاف تبلیغ کرتا رہا۔ مورخین کا بیان ہے کہ حضرت عزیر نئی زندگی پانے کے بعد 50 سال مزید زندہ رہے، پھر اپنے بھائی عزرہ کے ساتھ ہی ایک دن اور ایک ساتھ میں انتقال فرما گئے۔ ویورز، یہ تھے کچھ حالات و واقعات حضرت عزیر علیہ السلام کے حوالے سے۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں تاریخ اسلام کی اگلی ویڈیو میں جس میں ہم تذکرہ کریں گے حضرت یونس علیہ السلام کا۔ تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور ویڈیو پسند آئی تو لائک کیجئے اور اپنا بہت خیال رکھیے۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔